बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अपने आज की पहली खबर से कि आज एक बार फिर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में तलबा सड़कों पर एहतजाज करते रहे और मुख्तलिफ इलाकों में तोड़ फोड़ करते रहे। गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में यह वाक़या सामने आया था, पंजाब असम्बली के बाहर, जिसमें तलबा ने पंजाब के कॉलेजेस में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के क़याम के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त मुज़ाहरा किया, तोड़ फोड़ की और पंजाब असम्बली के सामने एहतजाज करते हुए उस वक्त ये एहतजाज हंगामा आराई में तब्दील हो गया जब तलबा के मुताबिक उनके असातिज़ा पर पुलिस की जानिब से तशद्दुद किया गया। उसके बाद तमाम के तमाम तलबा पंजाब असम्बली की इमारत में दाखिल हो गए और वहाँ पर भरपूर तोड़ फोड़ की। वो सिलसिला जारी रहा, लेकिन आज एक बार फिर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के क़याम के ख़िलाफ़ ये एहतजाज बढ़ता रहा। तलबा का एहतजाज था, तलबा का मुतालबा था कि ये प्राइवेटाइजेशन यानी कॉलेजेस की निजकारी की जानिब एक कदम है। वो चाहते हैं कि उनके कॉलेजेस का निज़ाम बिल्कुल ऐसे ही रहे जैसे कि चल रहा है। तलबा की ये भी तशवीश है कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के क़याम से कॉलेजेस की फ़ीस में इजाफा हो जाएगा। तलबा पहले ही मसाइल का शिकार हैं, लिहाजा अगर फ़ीस बढ़ती है तो इस महंगाई के दौर में उनके लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। इस दौरान बसों को भी आग लगा दी गई। आज भी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इस हवाले से मुज़ाहरा किया गया। ये मसला, ये तनाज़ा है क्या, इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन आज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट नए तैनात होने वाले चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस एजाज चौधरी ने भी इस तलबा पर पंजाब असम्बली के बाहर तशद्दुद का नोटिस लिया और उन्होंने 13 दिसंबर को IG पंजाब से इस हवाले से रिपोर्ट तलब कर ली है। ये तनाज़ा है क्या और क्या पंजाब के कॉलेजेस वाकई निजकारी की जानिब बढ़ रहे हैं? हुकूमत पंजाब का ये फैसला है, इसी पर हम बात करेंगे और इसकी मजीद वजाहत हम चाहेंगे। हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पंजाब हुकूमत के तर्जुमान और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब सेनेटर परवेज़ रशीद ने। बहुत बहुत शुक्रिया परवेज़ रशीद साहब। फरमाइए कि ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के क़याम का असल में तनाज़ा है क्या? क्या ये आप जिस तरह की तशवीश का इज़हार किया जा रहा है कि प्राइवेटाइजेशन की जानिब जा रहे हैं, तो क्या ये वो मामला है? जी जवेद साहब, सबसे पहले मैं तमाम सुनने वाले जो हैं उनकी खिदमत में सलाम पेश करता हूं और मुझे यकीन है कि हम पाकिस्तानी इस बात में एक ही तरह सोचते हैं कि हमें अपने आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को महफूज बनाना है और उन्हें आला तालीम के जेवर से आरास्ता करना है। तालीम का मेयार वो हो जो इस वक्त बैनुल अक़वामी दुनिया में तरक्की याफ्ता ममालिक के नौजवानों को हासिल है, क्योंकि इसके बगैर आप अपनी आज़ादी भी खो देते हैं, अपनी सलामती भी खो देते हैं, अपनी खुद मुख्तारी भी खो देते हैं। और हुकूमत पंजाब ने इसी ज़िमन में इसी सोच के पेश नज़र कुछ लेने का फैसला नहीं किया, दरसगाहों को देने का फैसला किया है। हम खुद मुख्तारी दे रहे हैं, उनसे कुछ ले नहीं रहे। और आप सब लोग ये बात समझते हैं कि आज तो हर अदारा अपने लिए खुद मुख्तारी मांगता है, सूबे अपने लिए खुद मुख्तारी मांगते हैं, ममालिक अपनी खुद मुख्तारी चाहते हैं, अदारे अपनी खुद मुख्तारी चाहते हैं और बैरूनी मदाखलत कम से कम चाहते हैं। इस ज़िमन में भी सूबे की हुकूमत जब ये फैसला करती है कि वो तालीमी अदारों को खुद मुख्तारी देगी, तो दरअसल वो ये कह रही है कि हम तालीमी अदारों के मामलात में मदाखलत ख़त्म कर देंगे, बजाय इसके कि पंजाब भर के कॉलेजेस को एक सेक्रेटरी एजुकेशन जो है वो चलाए। हर अदारा अपनी किस्मत के, अपने मुकद्दर का खुद मालिक हो। अगर किसी कॉलेज में एक चपरासी की भर्ती करनी होती है तो उसके लिए भी उस कॉलेज को आना पड़ता है पंजाब हुकूमत के पास और महीनों चक्कर लगाने पड़ते हैं और दर्जनों फाइलें जो हैं उनका पेट भरना पड़ता है। तब उनके लिए मुमकिन होता है कि अपने कॉलेज में एक उस्ताद की तैनाती करा सकें या एक नई क्लास शुरू कर सकें या एक कुर्सी खरीद सकें, एक तख्ता स्याह बनवा सकें। तो हम ये कह रहे हैं कि ये सारे के सारे काम कॉलेजेस खुद कर लिया करें। हम उनका एक बोर्ड ऑफ गवर्नर बना देंगे जो आला तालीम याफ्ता लोगों पर मुश्तमिल होगा। और अगर कॉलेज को फिजिक्स की क्लास शुरू करनी है और उसके लिए टीचर चाहिए तो वो बोर्ड ऑफ गवर्नर खुद अपने लिए एक टीचर तलाश कर लेगा।
اگر کالج کو لیبارٹری بنانی ہے اور لیبارٹری کا اکوپمنٹ لینا ہے تو بورڈ آف گورنر جو ہے وہ فیصلہ کرے گا اور کالج اپنے لیے لیبارٹری کا سامان خرید لے گا، لائبریری بنا لے گا۔ ان کاموں کے لیے کالجز کو، اساتذہ کو، طالب علموں کو مہینوں سالوں انتظار نہیں کرنا پڑے گا اور افسر شاہی کے چنگل میں نہیں پھنسے رہیں گے۔ اب مجھے بتائیے اس میں کسی کو کیا؟ اچھا، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک انتظامی فیصلہ ہے اور انتظامی جو معاملات ہیں انہیں آسان بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس بات کو کیسے یقینی بنائیں گے؟ کیونکہ یہ تو آپ کر لیں گے، پھر بورڈ آف گورنرز یہ تو فیصلہ نہیں کر سکیں گے کہ وہ طلباء کی فیسوں میں اضافہ کریں۔ اس بات کو بھی تو یقینی بنانا ہے نا پرویز صاحب؟ جی، اس کا نجی نجکاری سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ صرف حکومت ہی کے ادارے رہیں گے اور کسی قسم کی کوئی فیس بڑھنے کا اس لیے امکان نہیں کہ حکومت نے پہلے سے ہی جو اخراجات آئیں گے کالجوں کی معاملات میں وہ تو رقم مختص کر دی ہے اور کہہ دیا ہے کہ یہ رقم ہم نے مختص کر دی ہے جس رقم کو کالجز خود استعمال کر سکیں گے۔ اس کے لیے کسی قسم کا کسی کو فکر کرنے کی اور پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں، اور یہ ہماری کمٹمنٹ ہے کہ کسی قسم کی فیسوں میں کوئی اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ اور جب کمٹمنٹ کر لی جاتی ہے تو اس کمٹمنٹ کو سب کو یقین کرنا چاہیے، اور کیا اس سے پہلے کوئی ایسی کمٹمنٹ ہے جو ہم نے کی ہو اور پھر ہم اس پر پورا نہ اترے ہوں؟ صرف شک کی بنیاد پر، شبے کی بنیاد پر تو آپ اتنی مار دھاڑ اور توڑ پھوڑ کرنا کسی طریقے سے مناسب نہیں ہے۔ یہ کون ہیں جو طالب علموں کو استعمال کر رہے ہیں اپنے مقاصد کے لیے؟ اور آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے کالجز کا حال جو ہو چکا ہے کہ تنخواہ حکومت سے لی جاتی ہے، لیکن ٹیچر صاحب جو ہیں وہ کسی پرائیویٹ اکیڈمی میں اس وقت ٹیوشن پڑھا رہے ہوتے ہیں اور طالب علم بچارے جو ہیں وہ میدان میں بیکار کھڑے ہوتے ہیں، ان کی تعلیمی معیار ہمارا گر چکا ہے۔ کیا ان سب چیزوں کو نظر انداز کیا جاتا رہے؟ کسی کا فرض نہیں ہے کہ وہ ان معاملات کو دیکھے اور ان کا حل ڈھونڈے۔ اور ساری دنیا میں جو ان کا حل ہے کہ دنیا بھر کی یونیورسٹیز، کالجز خود مختار ہوتے ہیں اور اپنے معاملات کو خود چلاتے ہیں، اور یہی ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے دنیا نے اپنی تعلیمی اچھا پرویز صاحب، یہ بورڈ آف گورنرز میں ہوں گے کون کون لوگ اور کس طرح سے جو معاملات چلانے کا جو سلسلہ ہے اس میں شفافیت کو انشور کیا جائے گا؟ بورڈ آف گورنرز کا قیام جو ہے وہ بذات خود ٹرانسپیرنسی کی ضمانت دیتا ہے، کیونکہ جب معاملات صرف ایک شخص کے کنٹرول پر ہوں گے تو پھر ان میں شفافیت نہیں رہتی۔ جب صرف کالج کے تمام معاملات کو ایک پرنسپل چلا رہا ہے اور پھر پرنسپل صاحب کے اوپر ڈائریکٹر ایجوکیشن صاحب چلا رہے ہیں اور ڈائریکٹر ایجوکیشن صاحب کے اوپر ایک سیکٹری ایجوکیشن بیٹھے ہوئے ہیں، تو کیسے معاملات ٹرانسپیرنٹ ہو سکتے ہیں؟ لیکن جب 10 لوگوں کے درمیان معاملہ ہوگا تو شفافیت تو اس میں آ جائے گی، کیونکہ 10 کے 10 لوگ جو ہیں ان میں آپ کو ہر معاملہ رکھنا ہوگا اور سب اس کو ڈسکس کریں گے، اور یہ 10 لوگ یا 12 لوگ جتنے بھی اراکین ہوں گے بورڈ آف گورنر کے، وہ سوسائٹی کو سامنے جواب دیں ہیں ہر وقت، اور وہ آپ میں سے لوگ ہوں گے، وہ اسی شہر میں رہتے ہیں، اسی علاقے میں رہتے ہیں، اسی گاؤں میں رہتے ہیں جس میں وہ کالج ہے، اور انہی کے بچے جو ہیں اس کالج میں پڑھ رہے ہیں، تو انہیں ان سے زیادہ کس کو اپنے بچوں کا مستقبل عزیز ہوگا؟ دیکھیے اس وقت ایک افسر ہے، اس کے بچے ہو سکتا ہے یو کے میں پڑھتے ہوں، اسے کالج کے معاملات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، لیکن جو بورڈ آف گورنر اسی شہر کے لوگوں پر مشتمل ہوتا ہے تو اس کو یقیناً بورڈ آف گورنر کی دلچسپی ہے کہ یہ میرے بچے اس کالج میں پڑھتے ہیں، میرے شہر کے بچے اس کالج میں پڑھتے ہیں، میرے بھائی بہن کے بچے اس کالج میں پڑھتے ہیں، اور مجھے اس کے معاملات کو ٹھیک طریقے سے چلانا ہے۔ تو اس سے زیادہ بہتر تو نظام ہو کوئی نہیں سکتا تھا۔ جھگڑا تو اس وقت پڑنا چاہیے کہ اگر ہم کالجوں کی خود مختاری واپس لے کے ایک شخص کے ذمہ چیزوں کو کر رہے ہوں تو پھر تو لوگ لڑتے ہوئے اچھے لگتے ہیں، لیکن ہم تو انہیں کچھ دے رہے ہیں، آزادی دے رہے ہیں، ان کو اپنے معاملات چلانے کا خود اختیار دے رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ سینیٹر پرویز رشید۔ پنجاب حکومت کے ترجمان ہم سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ بورڈ آف گورنرز کا قیام پنجاب کے کالجز میں ہرگز بھی یہ کالجز کی نجکاری نہیں ہے۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ ڈرون حملوں پر پاکستانی حکومت خاموش ہے، پاکستانی قیادت خاموش ہے، لیکن عوام اور متاثرین سڑکوں پر ہیں۔ یہ ہم آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد۔